अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एग्री बिज़नेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद बुखारी। नाज़रीन, आज हम लाइफ स्टॉक के शोबे पर बात करेंगे। आपको पता है कि इस वक्त पूरी दुनिया में खुराक का मामला सबसे अहम है और ये बात कही जा रही है कि दुनिया में वो ममालिक आगे जाएंगे जो खुराक में ख़ुद कफ़ील होंगे और जो खुराक के मामले में पीछे रह जाएंगे वो दुनिया की दौड़ में पीछे रह जाएंगे। तो हमें ना सिर्फ अपनी खुराक की ज़रूरियात पूरी करनी है बल्कि दुनिया भर में अपनी फ़ालतू ज़राए बरामद करके ज़र मुबादला कमाना है। तो इसलिए लाइफ स्टॉक का शोबा बहुत अहम है। मैं सबसे पहले आपका तारफ़ करा दूँ अपने मेहमानों से। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद आसिफ रज़ा साहब। आप चेयरमैन हैं शोबा अमूर हैवानात के ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मलिक फ़ारूक अहमद अराई साहब। आप लाइफ स्टॉक के फार्मर हैं और उनके साथ माहिर हैवानात और सीनियर वेटरनरी ऑफिसर डॉक्टर माजिद इकबाल कल्लू साहब तशरीफ़ रखते हैं। मैं डॉक्टर आसिफ रज़ा साहब आपसे आगाज़ करूँगा। मैं ये पूछना चाहूँगा कि लाइफ स्टॉक का शोबा है क्या और इसमें कौन कौन से एनिमल आते हैं जिनको हम लाइफ स्टॉक में शुमार करते हैं? क्या पोल्ट्री भी लाइफ स्टॉक का हिस्सा है या उसे हम अलग शुमार करते हैं? जी बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें अपना टाइम दिया और इस प्रोग्राम में मदऊ किया। देखिए, जो आपने जैसे अपने प्रोग्राम शुरू किया कि फूड सिक्योरिटी हमारे मुल्क के अंदर, आप कह लें कि आज से आप काफ़ी पुराना थोड़ा अर्सा जाएँ तो आप कह लें कि देसी मुर्गी या देसी अंडा घरों के अंदर जो मुर्गी का बनाना था या मुर्गी का सालन, जब मुर्गी के बगैर तसव्वुर नहीं था, घर में लाजमी थी मुर्गी है, मुर्गी अंडे देती थी। जब मेहमान आता था मेहमान काट देते थे और हाँ, जब मेहमान आता तो हमारे घरों में नॉर्मल रिवाज था कि मुर्गी का ज़िबा होना और वो आप कह लें कि बड़ा खुशी का टाइम था। अब क्या हुआ, फूड सिक्योरिटी जब पॉपुलेशन बढ़ी तो खाने के मसाइल हो गए, फूड सिक्योरिटी का इशू हो गया। तो उसके ऊपर क्या गया, जो हमारी ब्रायलर मुर्गी है इसने इस चीज़ को, इस फूड सिक्योरिटी के इशू को रिप्लेस करने की कोशिश की। तो आप कह लें कि जो आप कह लें कि चिकन को पहले ट्रेंड समझा जाता था, आज ये चिकन हमारी आम रूटीन की ग़िज़ा है। तो इसी चीज़ लाइफ स्टॉक के अंदर आप जिस तरह आप कह रहे हैं कि मुख्तलिफ हमारे तमाम जितने भी हम जानवर जिनको हम हलाल जानवर कहते हैं उन सब को हम लाइफ स्टॉक के अंदर काउंट करते हैं, जिसमें बड़े जानवर गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ऊँट हो गया और हमारा ये पोल्ट्री, और इनको भी ब्रॉडली हम लाइफ स्टॉक के अंदर काउंट करते हैं। पोल्ट्री भी लाइफ स्टॉक का हाँ, इसको भी हम लाइफ स्टॉक के अंदर काउंट करते हैं क्योंकि और इनका बेसिक आप कह लें कि मकसद यही था कि इन जानवरों के अंदर जो हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग या तब्दीलियाँ की, इनकी प्रोडक्शन ज़्यादा हासिल करने की बेसिक थीम यही था कि हम फूड सिक्योरिटी के इशू को, जो हमारी प्रोटीन डेफिशिएंसी है, उसको हम ईज़िली और बिल्कुल टाइमली उसको एड्रेस कर सकें। इस पर हम डिटेल से बात करेंगे। मैं ज़रा फ़ारूक अराई साहब से चाहूँगा कि आप क्योंकि लाइफ स्टॉक के फार्मर हैं, कितने अरसे से सर? ये सर मुझे तकरीबन 20 साल हो गए हैं। अच्छा जी, अच्छा काम है, अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन मज़ा आ रहा है। मैं पैसा भी अच्छा मिल रहा है। A1 जी। मैं तो सब अपने किसान भाइयों को सबको कहूँगा ये गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में ना पड़े। मेरी जो गवर्नमेंट जॉब थी मैंने छोड़कर आपने अपना कारोबार, ये बेहतरीन है। ये आप दूध के बारे में जो है ना, दूध का काम करें, गाय भैंसों का। आप क्या क्या पालते हैं? मेरा दूध का काम भी है और ये मैं ज़्यादातर कुर्बानी के जानवर पालता हूँ। अच्छा, भैंसें रखी हुई हैं? भैंसें भी हैं, गाय भी हैं। अच्छा, और तो कुर्बानी के जानवर भी, और वैसे भी कट्टे, बछड़े, बछड़ियाँ, अच्छा, वो भी दूध वाली वो भी पालते हैं हम। खेती बाड़ी भी साथ करते हैं? खेती बाड़ी भी करते हैं साथ। अच्छा, तो ये जो आपका फार्म है जी, ये जो जानवरों के लिए खुराक का बंदोबस्त है जी, ये आप घास खुद उगाते हैं या ख़रीदते हैं? वंडा आप खुद बनाते हैं या ख़रीदते हैं, क्या करते हैं? जी सर, हमारा अपनी खुराक होती है। हम ज़्यादातर सैलेज तैयार करते हैं क्योंकि इस वक्त जो है ना हमें सैलेज की बहुत ज़रूरत है। अब वो पुराना रिवाज ख़त्म, थोड़े जानवर हुआ करते थे, अब ज़्यादा ज़रूरत है, हमारी गोश्त की ज़रूरत है, दूध की ज़रूरत है ज़्यादा। इसको पूरा करने के लिए फार्म बने हुए। तो ये सैलेज जो है ना ये बेहतरीन ग़िज़ा है और इसमें जो है ना कम लेबर की ज़रूरत पड़ती है। तो अपना ही मेरा तूड़ी होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह पे खुश हूँ, मुझे बहुत कुछ जो है मुनाफा मिल रहा है। आपसे हम तफसील से बात करेंगे, आपके तजर्बे से फ़ायदा उठाएंगे। डॉक्टर माजिद इकबाल साहब हमारे पास मौजूद हैं। सारी ज़िंदगी आपकी लाइफ स्टॉक में गुजरी। जी बिल्कुल, आपसे बेहतर शायद ही कोई लाइफ स्टॉक को समझता जी हो। मेहरबानी। लेकिन ये बताएं कि हम बड़ा हैरान और परेशान भी होते हैं
کہ اس ملک میں لائف سٹاک کے شعبے میں اتنا پوٹینشیل ہے، ہر گھر میں کوئی نہ کوئی جانور موجود ہے، خاص طور پہ دیہات میں تو ہماری آبادی کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ لائف سٹاک سے منسلک ہے، چھوٹے سے چھوٹا گھر بھی ہے تو کوئی نہ کوئی جانور پالا ہوا ہے. لیکن ہمارے ہاں گوشت بھی دستیاب نہیں ہے، اور دستیاب ہے تو اتنا مہنگا ہے گوشت کہ وہ عام آدمی کی استطاعت سے باہر ہے، اور دودھ بھی ایسا لگتا ہے کہ عام آدمی کی استطاعت سے باہر نکل گیا. تو یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود یہ کمی کیوں ہے؟ بے برکتی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ آپ کا کیا تجزیہ کرتے ہیں؟ بنیادی طور پہ جو بات ڈاکٹر امجد بخاری صاحب آپ نے بتائی ہے، اور یہ واقعتاً بڑی اہم بات ہے کہ زراعت سے منسلک بھی ہیں، لائف سٹاک زراعت کا بنیادی جز بھی ہے، چیزیں بھی اویلیبل ہیں، پھر کمی کیوں ہے؟ یا اس میں دو بنیادی چیزیں جو ہوتی ہیں نا کہ ڈیمانڈ اور رسد کا حساب. عید کے موقع پہ اگر آپ دیکھیں گے آپ کو بے شمار جانور باہر نظر آتا ہے، پرچیزر بھی آتا ہے، اور پرچیزر بہرحال کوئی نہ کوئی جانور لے کے بھی جاتا ہے. وہ سارا جانور بھی اسی پاؤچ سے آ رہا ہے، اسی روڈ سے آ رہا ہے جہاں پہ روزانہ جانور نہیں آ رہا. منڈیاں لگتی ہیں، منڈیوں میں سہولیات بھی حکومت دے رہی ہے. بنیادی طور پہ اس میں تھوڑا سا جو گیپ تھا وہ اب حکومت پورا کر رہی ہے کہ گوشت پالنے پہ اور پلے ہوئے گوشت کو مارکیٹ تک لانے میں، اور جیسے آپ نے بتایا دودھ کا بنیادی طور پہ جانور ہمارا جو تھا وہ نمبر آف ہیڈز یعنی کہ جانور زیادہ ہیں، پروڈکشن کم ہے. یہ ایک بہت بڑا ایرر ہے. میرا جو سوال ہے نا، یہ جو ٹیکنیکل میٹر ہے اس پہ بات کریں گے. جی سوال میرا یہ ہے کہ ہم کسی زمانے اگر کسی دیہات میں چلے جاتے تھے جی جی تو وہاں انڈا بھی دستیاب ہوتا تھا، وہ فوری انڈے کا کوئی سالن بنا کے دے دیتے تھے، مرغی بھی حلال ہو کے وہ آپ کے سامنے کھانا پک کے آ جاتا تھا. آپ لسی مانگتے تھے، لسی بھی میسر ہوتی تھی، دودھ بھی میسر ہوتا تھا. اب یہ ساری چیزیں ہمارے دیہات میں بھی ناپید ہوئی ہیں، پوری دنیا حالانکہ ترقی ہوئی ہے، جانور بڑھے ہیں، لیکن یہ سارا کچھ ختم ہو گیا. سے جیسے ابھی فاروق عرین صاحب فرما رہے تھے نا کہ ہم پرانے رویوں سے بدل کے ہم نے اب جدید رویے اپنائے ہیں، سوائلیج پہ آئے ہیں. اب سوائلیج بنیادی طور پہ ایک بڑی مقوی غذا ہے، جانور کی ایک بہت آسودہ حال اور بڑی آسانی سے وہ جانور میں منتقل ہونے والی چیز ہے، خمیرہ چارہ ہے. اب اس پہ ہمارے جتنے فارمرز ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ یہ پروڈکشن ان کے لیے آسان ہو جائے. پاپولیشن جیسے بڑھ رہی ہے تو ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے، اس کے حساب سے ہمارے جانور اپڈیٹ نہیں ہوئے تھے کہ ایک جانور ہے وہ 6-7 کلو دودھ دے رہا ہے تو ہمارا فارمر یہ سمجھتا تھا کافی ہے. اچھا وہ صرف اتنی حد تک دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس 10 12 15 18 20 کلو ہو جاتا ہے، چلو اس سے کافی ہے. اب جو گورنمنٹ نے جو سلسلہ شروع کیا ہے وہ ہے ایک فیٹننگ کا، فیڈ لاٹ فیٹننگ کا. اس میں یہ ہے کہ جانوروں کو 1.25 سال کی عمر کا 1.5 سال کی عمر کا 100 kg کا جانور لے کے اس کو ڈپارٹمنٹ اسسٹ کرتا ہے، وہ فارمر پالتا ہے، اس پہ اعزازیہ بھی ہے. اسی طریقے سے جو چھوٹے ہمارے پاس جو کٹے ہوتے تھے، خصوصی طور پہ ہمارا جو بیلٹ ہے نا یہ بھینس کے حوالے سے بڑی ایک طاقتور بیلٹ ہے، اور یہاں پہ بھینس کی بہت زیادہ تعداد موجود ہے بنسبت اپر پنجاب کے. تو اس کے کٹے عام طور پہ بیکار سمجھے جاتے تھے، اس پہ بھی سکیم آ گئی. اس سے گوشت کی پروڈکشن اور معیاری گوشت کی پروڈکشن بڑھی ہے. جب پروڈکشن بڑھے گی تو مارکیٹ میں ڈیفینیٹ وہ اویلیبل بھی ہو جائے گا، اور اس کی قوت خرید بھی تھوڑی سی یعنی قیمت فروخت بھی نسبتاً کم ہوگی. ڈاکٹر صاحب اچھا ایک چھوٹی سی میں عرض کرتا ہوں. دوسری بات، دودھ کی پروڈکشن کے حوالے سے اس گورنمنٹ نے ایک خاص انیشیٹو لیا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اس زرعی ترقی کے حوالے سے، خوشحالی کے حوالے سے جو پروگرام چلا ہے، اس میں ہم جو پہلے سیمن امپورٹ کر رہے تھے ڈپارٹمنٹ والے، وہ ہوتا تھا ہمارے پاس سمجھ لیں کہ فرسٹ گریڈ. اب ہم فرسٹ گریڈ سے بھی اپر کا جو ہے امریکن سیڈ وہ جو ہے منگا رہے ہیں سیمن، اس کی کیپیسٹی ہے 12,000 لیٹر دودھ دینے کی. ہمارے پاس جو گائے ہے اس کی لیکٹیشن پر لیکٹیشن ایک دفعہ بیانت جس میں وہ دودھ دیتی ہے 3,000 سے 3,500 لیٹر تک تھی. اب ہم اس پہ ہی خوش تھے، اور آج تک ہمارا دیہات والا اس پہ ہی تقریباً خوش ہے. اس میں میڈیاکر بہت کما رہا ہے. شہروں میں آپ دیکھیں ریٹ کیا ہے، دیہات میں ریٹ کیا ہے. تو یہ جو درمیان کا گیپ ہے یہ ختم ہوگا جب پروڈکشن انہانس ہوگی. چلیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں. ڈاکٹر آصف صاحب آپ یہ بتائیں کہ ہم اس وقت لائف سٹاک کے شعبے میں دنیا سے اگر ہم کمپیریزن کریں تو کہاں کھڑے ہوئے ہیں، اور کیا جو لیٹسٹ سائنٹیفک ٹیکنالوجی لائف سٹاک میں استعمال ہو رہی ہے دنیا بھر میں، ہم اس کو کس حد تک استعمال کریں؟ ابھی بخاری صاحب ہم نا ابھی لائف سٹاک کے اندر
जितनी तवज्जो हमारे इस शोबे पे देनी चाहिए थी उतनी शायद नहीं हम दे सके। अब गवर्नमेंट ने काफ़ी सारा, जिस तरह डॉक्टर माजिद साहब ने फरमाया कि हमारा जो सबसे ज़्यादा जो मसला था ना हमारे पास, कि पिछले कितने सालों से हमने अपनी ब्रीड इम्प्रूवमेंट पे तवज्जो बिल्कुल ही नहीं दी थी। अच्छा, इस सेक्टर के अंदर, क्योंकि आपके पास हर तरह का एनिमल अवेलेबल था, हम एक एनिमल को चारा भी उतना खिला रहे हैं, हम उसको साइलेज भी दे रहे हैं, हम उसको सब कुछ वंडा भी दे रहे हैं, लेकिन हमारी जो उस एनिमल की जो प्रोडक्शन की रेंज थी या उसकी कैपेसिटी बहुत नीचे थी। इस चीज़ के ऊपर हमारी जो आप कहने के एनिमल की जो ब्रीड इम्प्रूवमेंट पे हमारा बिल्कुल काम नहीं था। अब आपका जैसा डॉक्टर साहब ने फरमाया है कि हमारे जानवर की एवरेज प्रोडक्शन 3500-4000 लीटर, दुनिया जिसको 10,000-12,000 लीटर पे लेके चली गई है। अब गवर्नमेंट ने जो प्रोग्राम शुरू किया है, और इसके लिए हमारी यूनिवर्सिटी, आप भी ब्रीडिंग पे काम कर रहे हैं? जी, हमारी यूनिवर्सिटी भी नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो मुल्तान, इस पे हमने हायर एजुकेशन कमीशन के अंदर एक एप्लीकेशन दी हुई है, जिसके अंदर हम एक स्पेशल रिसर्चर जो हम एक फैकल्टी मेंबर को ट्रेन करना चाह रहे हैं, जो पीएचडी इसी ब्रीड इम्प्रूवमेंट पर। तो हायर एजुकेशन कमीशन ने एक पूरा एक स्कॉलरशिप फैकल्टी डेवलपमेंट के नाम से हमारी यूनिवर्सिटी को वो दिया है, उसको अवार्ड किया है, जिसके अंदर हम एक एक्सपर्ट को दुनिया की किसी भी लीडिंग यूनिवर्सिटी के अंदर स्पेशली ऑन ब्रीड इम्प्रूवमेंट पे पीएचडी करवाएंगे, क्योंकि ये बिल्कुल सेक्टर निगलेक्टेड है, जो मे भी हम कोशिश करें। आपकी यूनिवर्सिटी ने या आपके इदारे ने ब्रीडिंग पे खुद तहकीक की है, और कोई आपने खुद भी नई ब्रीड नहीं, अभी हमारा क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटी बिल्कुल रिसेंटली, आपको पता है कि हमारा जो वेटरनरी और एनिमल साइंसेस का डिपार्टमेंट है अजहर यूनिवर्सिटी मुल्तान में 2017 के अंदर हमने इसको बिल्कुल स्टार्ट किया था इनिशियली। तो उसके बाद अभी हमें दुनिया में कहाँ ज़्यादा काम हो रहा है लाइफ स्टॉक और ख़ासतौर पर ब्रीडिंग पे सबसे ज़्यादा काम कहाँ हो रहा है, कोई अंदाज़ा है आपको? काफ़ी सारे जितने भी हमारे डेवलप कंट्री, इंडिया बहुत ज़्यादा इसके ऊपर ब्रीड इम्प्रूवमेंट पे काम कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये वो ममालिक हैं, हमारा नीदरलैंड, ये वो ममालिक है जो ब्रीड इम्प्रूवमेंट बहुत पूरी दुनिया के अंदर, अगर आप पाकिस्तान से निकलें मिडल ईस्ट में चले जाएँ तो उन मुल्कों के अंदर जितनी भी ये, हम पीछे क्यों रह गए? तो जो नहीं थी, हमारा फार्मर जो है वो आगे बढ़ना नहीं चाहता था। इसके अंदर आप कह लें कि हम जो लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी को अडाप्टेशन की जो हमारी रेजिस्टेंस थी ना, कि हमने इस फील्ड के अंदर हमने आल्दो एनिमल के डिजीज़ के ऊपर इसके ऊपर बड़ा काम किया, ब्रीड इम्प्रूवमेंट का सेक्टर हमसे निगलेक्टेड रहा है, कि हमने पाकिस्तान ने चंद एक कोई शायद के अंदर या पोल्ट्री के अंदर एक आध ब्रीड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद ने डेवलप की है, इसके अलावा हम कोई ब्रीड डेवलप नहीं कर सकते। फारूक साहब से पूछे, फारूक साहब ये बताएं कि आप फार्मर हैं, आपका जो तजर्बा है वो हम सबसे बढ़कर होगा। जी जी। आपसे मैं पूछना ये चाहूँगा कि ये जो ब्रीडिंग है, मतलब इसको हम आसान लफ्ज़ों में ये कह लें कि जो अच्छी नस्ल की जानवर हैं उनको आप तक पहुंचना चाहिए, और आप उन्हें पालें ताकि वो मेहनत भी वही होती है, खुराक भी वही देते हैं, लेकिन उसमें प्रोडक्शन कम होती है। अच्छी नस्ल का जानवर होगा तो दूध भी ज़्यादा देगा, गोश्त भी ज़्यादा होगा। तो ये जो इंफॉर्मेशन है कि ये अच्छी नस्ल है, इसको आपको पालना चाहिए, ये इंफॉर्मेशन, ये इतला आप तक पहुँचती है किसी जरिए से? पहुँचती है जी, लेकिन ये प्राइवेट सेक्टर तक वो पहुँचाते हैं, सरकारी शोबे सरकारी बस। इस पे हम डिटेल से बात करते हैं। मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। नाज़रीन, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। फ़ारूक साहब से बात कर रहे थे, फ़ारूक अराई साहब। मेरा सवाल था कि आप तक जो इन्फॉर्मेशन है, कभी लाइफ स्टॉक का कोई बंदा आया बताने के लिए? लाइफ स्टॉक आते तो हैं, अच्छा, लेकिन इनके जो है ना हमें समझ नहीं आते। अच्छा, जितने भी सीमेन हैं इनके समझ हमें नहीं आते। प्राइवेट को जो अच्छे होते हैं वो प्राइवेट कहाँ से इन्फॉर्मेशन? कोई कंपनियां हैं वो आपको बताती हैं, वंडा बनाने वाली कंपनियां बताती हैं, या कोई ब्रीडिंग पे कंपनी मौजूद है जो काम कर रही है? नहीं सर, वनडे वाली तो नहीं है, वनडे वाले तो अपने वनडे की बात करते हैं। हाँ, बस दूसरा प्राइवेट हैं कोई जो बिहाड़ी चौक हमारे मुल्तान में है, वहाँ से लेते हैं। अच्छा, तो असल में जो हमारी गाय थी ना अपना सहीवाल की, वो हम उसको छोड़ बैठे हैं। अच्छा, हाँ जी, वो भाई हमारा बहुत नुकसान है। अब ये हमारे पाकिस्तान या पंजाब में सहीवाल गाय कम है। अच्छा, दूसरे ममालिकों ने ये हमारी गाय ले ली है, वो फ़ायदा उठा रहे हैं। हमारे पास नहीं है। हमारे पास, हम छोड़ बैठे हैं। तो क्यों छोड़ी, क्यों है? बस मतलब आप फार्मर हैं, आपने भी छोड़ दी होगी, क्यों छोड़ी आप? जी, हमने छोड़ी तो नहीं है, मगर हमारे पास भी हैं, लेकिन इससे हमें जो कुछ बच्चे मिलते हैं वो अच्छे मिलते हैं। अच्छा, बछड़े बछड़ियाँ, ठीक है। तो इससे हमारे कुर्बानी का जो है सिलसिला चलता है, बहुत प्रॉफिटेबल है ये।
تو اب جو میں جو کام کر رہا ہوں یہ زیادہ تر یہ بچڑے کٹے پالنے کا. ہمیں ہمارے گوشت جو ہے نا کمی ہے یہ پوری ہو جائے گی. پاکستان میں جو ہماری گوشت کی کمی ہے تو زیادہ تر کسان بھائی جو ہے نا دودھ نہیں پلاتے بچے کو, بچڑا ہو یا بچڑی ہو, کٹا ہو. کٹے کو خاص طور دودھ نہیں پلاتے, حالانکہ اس کو دودھ پلائیں تو بہت فائدہ ہے. ایک تو ہمیں منافع ملے گا, پیسہ ملے گا, دوسرا ہمارے ملک کی یہ گوشت کی کمی پوری ہوگی. تو یہ زیادہ طور یہ اس وقت. اچھا یہ بتائیں فاروق صاحب, آپ کے پاس فارم ہے, وہاں پر جانور بھی ہیں مختلف قسم کے, تو آپ کو جب پتہ لگتا ہے کہ جی میرا کوئی جانور بیمار ہے جی تو آپ کیا کرتے ہیں؟ کوئی آپ کے پاس فورم ہے کہ جہاں آپ, جیسے ہم عام طور پہ کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے تو ہم 1122 پہ اطلاع دیتے ہیں, ایمرجنسی میں لے جاتے ہیں, طبی امداد دیتے ہیں. تو آپ کا کوئی جانور بیمار ہوتا ہے تو آپ کے پاس فوری طور پہ ریسکیو کا طریقہ کار کیا ہے؟ ہمارا سر طریقہ کار یہ ہے, ابتدائی تو چھوٹی موٹی مرضیں تو ہم خود ہی علاج کر لیتے ہیں, اتنا سمجھ ہے. اچھا نہیں, علاج کیسے؟ آپ نے دوائیاں رکھی ہیں اپنے؟ ہاں جی ہمارے پاس دوائیاں ہیں. اچھا نہیں, اس کا فیصلہ بھی آپ نے خود کر رکھا ہے یا کسی ڈاکٹر نے آپ کو نہیں, بتایا ہے؟ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں نا جی, اس کو ہم تشخیص کر کے بتاتے ہیں بھائی ٹیلی فون, جو سچی بات ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جو پھر کہتے ہیں کہ یہ انجیکشن لگائیں, وہ لگاتے ہیں. ہمارا 20 سال ہو گیا, تجربہ بھی اتنا ہو گیا ہے کہ ہم ڈاکٹر آپ خود ہو گئے. ویسے تو یہ پوری قوم جو ہے وہ ڈاکٹروں کی قوم ہے. آپ کسی سے پوچھ لیں وہ آپ کو اینٹی بایوٹک بھی لکھ کے دے دے گا, اسٹیرائڈ بھی لکھ کے دے دے گا, اور آپ کہے گا یہ وہی یوں ہی سمجھیں جو نیم حکیم بیٹھے ہیں اتنے تو ہم ہیں بھی. جی جی. تو آپ جو ہے وہ جانور جب بیمار ہوتا ہے تو اس کا علاج پہلے مرحلے پہ آپ خود شروع کرتے ہیں. اگر وہ ٹھیک نہیں ہوتا جی تو پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر ڈاکٹر صاحب جو ہمارے ہوتے ہیں علاقے کے, ڈاکٹر یا سرکاری ڈاکٹر. اچھا, اس سے رجوع کرتے ہیں. جی جی. جانور کو لے جاتے ہیں یا ڈاکٹر کو بلاتے ہیں؟ نہیں, ڈاکٹر ہمارے پاس آتے ہیں. آ جاتے ہیں. جی جی. اور وہ اپنی آنے کی فیس لیتے ہیں یا؟ نہیں جی نہیں, ہمارے وہ سرکاری ڈاکٹر نہیں لیتے فیس. اچھا جی جی. پھر اس کا مطلب ہے آپ لائف سٹاک کے شعبے سے مطمئن ہیں؟ جی مطمئن ہے جی, الحمدللہ مطمئن ہے. اچھا یہ فرمائیں کہ یہ بریڈنگ کا بڑا ایشو ابھی ہم نے ڈسکس بھی کیا کہ ہمارے پاس جو ہے اچھی نسل کے جانور موجود نہیں ہیں تو وہ ناپید ہوتے جا رہے ہیں. اچھی گائے, اچھی بھینس جو ہے وہ آہستہ آہستہ پیچھے جا رہی ہے. تو اس میں لائف سٹاک جو ہے وہ خود کیا کر رہا ہے؟ دنیا کی جو اچھی بریڈ ہے اس کو لانے کے لیے, فارمرز تک پہنچانے کے لیے, ان کو اس سے انٹروڈیوس کروانے کے لیے, پھر ظاہر ہے جو جانور باہر سے آئے گا اس کا ایک اپنا مزاج ہوگا, اس مزاج کو سمجھنا, اس کی خوراک کو سمجھنا, اس کے لیے آپ اویئرنیس دینے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ نے لائف سٹاک سہولت سینٹر قائم کیے ہیں, جہاں پہ انمول ونڈا جو سرکاری طور پہ تیار کیا جاتا ہے یہ سبسڈی پہ فارمرز کو مہیا کیا جاتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہاں پہ ہمارا جو اہلکار بیٹھا ہوتا ہے وہ تھوڑی سی گائیڈ لائن بھی ان کو دیتے ہیں. وہاں پہ یوریا مولیسس بلاک جو کہ عام طور پہ یوریا کی مولیسس میں سے کہتے ہیں کہ بہترین انرجی سورس ہے, تو طاقت کا یہ جو بہترین سستا ذریعہ ہے تو یہ بھی وہاں پہ مہیا کیا جاتا ہے. عام طور پہ ہمارے دیہات میں جو جانور ہوتے ہیں تو ان پر مقوی راشن یعنی متوازن غذا نہیں دی جا رہی ہوتی, غذا دی جا رہی ہوتی ہے. ہمارا فارمر اس چیز کو اڈاپٹ نہیں کیے بیٹھا ہوتا. تو اس حوالے سے لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ نے ہفتے میں 2 دن ہر جو ویٹنری آفیسر ہے جو کہ مختلف علاقوں میں ہے اس کے اسسٹنٹ ہے, تو ہم مختلف چکوک میں دیہات میں جا کے ڈیزائن کر کے کہ ادھر جانا ہے, ہم نے بنیادی چیزوں سے لے کے جدید ریسرچ تک ان کو بتانی ہے. کچھ لوگ جیسے فاروق قرائن صاحب ہیں, یہ 80% یوں سمجھ لیں کہ جو ہم نے بتانا ہے اس کو یہ پہلے سے اپنائے ہوئے ہیں. سوائلج جو اپناتا ہے, فری ہینڈ جو پانی دیتا ہے, ہمارے جانور جتنے بدے ہوئے ہیں دیہات میں ان میں سے 60 سے 70% بدے ہوئے ہوتے ہیں. وہ دن میں باہر بدے رہتے ہیں, رات کو اندر بدے رہتے ہیں, تو اس سے اس کی جو پانی کی ایکسیس ہے وہ نہیں ہوتی. 85% ہم کہتے ہیں دودھ میں پانی ہے, پانی پیے گا تو دودھ بنائے گا. تو یہ ان کو اتنا پتہ نہیں ہوتا, جانور کو نہلانے کا انتظام نہیں ہوتا, خوراک اس کو ڈالنی ہے یہ نہیں دیکھنا یہ خوراک بہت زیادہ پکی ہوئی ہے, گلی ہوئی ہے یا ٹھیک ہے, اس چیز کا دھیان نہیں رکھتے. آپ کو مشورہ ہے کہ جانور کو باندھے نہیں, اس کو ان کھلا کو چھوڑیں. احاطہ ہونا چاہیے, احاطہ ملنا چاہیے, اور اس احاطے میں یہ اپنی یہ کس جانور کے لیے سجیسٹ نہیں ہر جانور کے جو بھی آپ کو سروس دے رہا ہے دودھ کی صورت میں, گوشت کی صورت میں, تو اس کو وہ دینا چاہیے.
तीसरी चीज़ जो है वो है कि ब्रीडिंग के हवाले से जैसे बात हुई है कि हमारे पास इतनी सोर्सेज नहीं थी। अब जो डिज़ाइन हुआ है मौजूदा हुकूमत में, ब्रीडिंग का अमल ब्रीडिंग के हवाले से मसनूई तुखम रेजी पिछले 20-30 साल से है, लेकिन उसका हमें रिज़ल्ट उतना नहीं मिला जितना हम एक्सपेक्टेड थे। तो उसके हवाले से अब हम पहले उसको अपने जानवर को अपग्रेड कर रहे थे कि 3,000 3,500 लीटर से 7,000 लीटर वाली ऑस्ट्रेलियन गाय से। अब जो प्रोजेक्ट है वो ये है कि हम 12,000 लीटर वाली जो गाय है, हमने बच्चा जो लेना है, ठीक है, तो साफ ज़ाहिर उसको A2 एक सीमन है जो इंपोर्ट हुआ है और वो बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, उसका रिकॉर्ड रख रहे हैं, उसका रिकॉर्ड रख रहे हैं। और वो जो जानवर बच्चा डिलीवर करता है, अगर वो फीमेल है तो उसको हम अपने टैग नंबर के साथ अपने हमारा एक वर्चुअल सिस्टम है गवर्निंग का, लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का, 9211 के नाम से। अच्छा, इस हवाले से हमारी मोटरसाइकिल भी गाश्त कर रही है, हमारे जो है ना वो कैबन गाड़ियाँ भी हैं। इस नंबर पर कॉल करें तो बंदा आपके पास पहुंच जाएगा। मैं नंबर भी आज कर देता हूँ, 0800092211। वैसे 9211 कहते हैं सारे से, तो उससे पहले 080000। ये वो नंबर है जो 24 घंटे 9211 भगाने के लिए होता है। हम भाग के आते हैं सर, हम भाग के तो आते हैं सर, हम भाग के तो आते हैं सर। तो वो इस पे अगर कोई फार्मर रहनुमाई के लिए किसी किस्म की उसको सर्विस चाहिए उसके लिए, या वो अगर किसी से थोड़ा सा नालां है या उसकी कोई नेग्लिजेंस है, तो उसके बारे में भी वो हमें बात कर सकता है। तो इस हवाले से फिर हमारा डिपार्टमेंट बाकायदा वो जो अपना मौजा बताएगा, अपना चेक बताएगा, अपना नाम बताएगा, और यूनियन काउंसिल नंबर, बंदा वहाँ जाएगा, लाजमी जाएगा। अच्छा, और वो जितना फासला कम होगा उतना जल्दी जाएगा। उसकी वो जब तक उसकी जो ज़रूरत है उसको बकाबी तौर पे पूरा ना कर दिया जाए तो वो नहीं होता। दूध देना मैं यही फारूक साहब से पूछूंगा, आपने कभी कॉल किया जी ये 9211 पर? कभी आपको जरूरत? सर अच्छा, आप कॉल करके देखिएगा, जी आप कॉल करके देखिएगा, आप बताइएगा कि लाइफ स्टॉक का शोबा जो है वो कितना मौसर अंदाज में पहुंचता है। जिस तरह 1122 है, ये इसी तरह की सर्विस है ना जी, तो आप ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें पता हो जी। अच्छा, मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ब्रीडिंग के हवाले से जो मैंने गुजारिश की है कि उसको हम 12,000 लीटर वाली जो अमेरिकन गाय है उसका उस नस्ल को अपने इधर इंट्रोड्यूस करा के, तो हम ये चाह रहे हैं बजाय सीढ़ियाँ चढ़ने के, तो ऐसे ज़्यादा लीटरेज वाली जो है गाय उसको सीमन हम इधर इंट्रोड्यूस करके, तो अपने यानी शॉर्ट टर्म 2 से 3 साल में हम इंशाल्लाह 5,000 लीटर पर ईयर के हिसाब से एक बच्चा देने से दूसरे बच्चे के दरमियान लैक्टेशन का जो पीरियड है उसमें इंशाल्लाह ताला हम आएंगे। और हमारे पास अब ये डाटा कलेक्शन शुरू हो गई है, वो इस सिस्टम पे हमारी डेली की हर एक्टिविटी, मैंने इलाज किया, मैंने कोई जानवर जो विज़िट किया, मैंने किसी फार्मर के इलाके में जाके कोई आगाही दी, वो तस्वीर के साथ इस पे अपलोड होती है। अच्छा, अब मैं एक चीज़ आज कर रहा हूँ, डिजीज़ सर्विलेंस। ये शोबा बहुत अहम है कि बीमारी का जब तक हमें पता नहीं लगेगा, कुछ जानवर है जो कि आपसे ना डिजीज़ सर्विलेंस पे बात करते हैं, मजीद भी इस पे पूछते हैं। मैं ज़रा डॉक्टर आसिफ रज़ा साहब को शामिल करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब ये बताएं कि हमारे यहाँ अमूमन मैंने देखा है कि लोग कोशिश तो करते हैं सफाई का एहतमाम करें, लेकिन बेशतर फार्म्स पर जो है वो सफाई नहीं होती, वहीं पेशाब भी कर रहे होते हैं जानवर, वहीं पर गोबर भी पड़ा होता है, उसी माहौल में जानवर खड़े होते हैं। तो ये इस किस्म का जो गंदा माहौल है ये भी कोई बीमारियां फैलाने का सबब बनता है और नुकसानदेह है, या इट्स ऑल राइट के लोग ये समझते हैं कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता? साहब यही तो अब हमारे साथ जानवरों के अंदर सबसे जो आप कह रहे हैं ना, एक काफ़ी सारी ऐसी बीमारी है, अंगारी जिसको बोलते हैं। ये जो साफ सुथरा, इस्लाम ने तो वैसे सफाई निस्फ ईमान का है, जानवरों के अंदर भी वो हम ये समझते हैं कि ये शायद हमारे नहीं, नहीं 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 जानवरों के अंदर भी अब रिकमेंडेड है कि जानवर का जब फुजला सुबह खारिज हो या दिन में उसको क्लियर किया जाए, उसके यूरिन को साफ़ किया जाए। अदरवाइज़ जब जानवर, और इवन कि उसका जो फर्श है उसको पक्का रखा जाए। अच्छा, कच्चा ना हो। हाँ, कच्चा फर्श, ये जो उसमें जज्ब हो जाता है, हाँ उसमें जज्ब हो जाएगा, उसमें बैक्टीरिया की ग्रोथ होना शुरू हो जाती है। एक बीमारी है मस्टाइटस, ठीक है ना, अंगारी, जिससे आप जो दूध देने वाले जानवर हैं ना, उनके जो मिल्किंग है, जो उनके दूध के अंदर, उसके अंदर इन्फेक्शन हो जाती है, और वो अच्छा खासा सेहतमंद जानवर बिल्कुल दूध देना ख़त्म हो जाता है, और जानवर सिर्फ और सिर्फ गोश्त खाने के काबिल रहते हैं बड़े। और ये हमारे इलाके के अंदर दूध देने वाले जानवरों की
سب سے آپ کہہ لیں کہ زیادہ پائے جانے والی بیماری جو کہ صرف اور صرف ہماری ایک نیگلیجنس جس کے اندر صفائی کا خیال نہ کرنا. اچھا یہ ہمارے ہاں یہ جو پکا فرش آپ کہہ رہے ہیں, پکا فرش تو کہیں دستیاب ہے ہی نہیں, آپ کو 98% جگہوں پر جو ہے کچا فرش ہی نظر آئے گا. تو ایسا کوئی ممکن ہے کہ وہ کچے فرش پر جو ہے صفائی کے بعد کوئی دوائی ہو جو چھڑک دے, تاکہ دوائی کوئی ایسی ہو جو چھڑک دے تاکہ یہ بیکٹیریا کی جو گروتھ ہے وہ رک سکے. تو اس کے حوالے سے بھی آپ نے کوئی ریسرچ کر کے لائف اسٹاک کو بتایا ہے کہ جی آپ یہ اس صفائی کو اس میں لائف سٹاک والے ہم یونیورسٹی بھی ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ نا مختلف فارمر کے پاس جا کے اویئرنیس سیمینار وہ کریں, بلکہ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ کا سسٹم بہت زیادہ مؤثر ہے. وہ ویلیج لیول کے اوپر بھی یہ جا کے سارے آگاہی دیتے ہیں اس طرح کی جو فرسٹ ایڈ پریکٹسز ہیں نا, کہ کچھ ایسی جس طرح پانی جانوروں کو زیادہ پلانا, فری رینج کا سسٹم ہے کہ جانوروں کو منیمم ٹائم پہ باندھا جائے, احاطے کے اندر اس کی موومنٹ ہو, ٹھیک ہے. اچھا ڈیورمنگ کے حوالے سے باقاعدہ کمپینز چلتی ہیں, ویکسینیشن کے حوالے سے باقاعدہ موسمیات کے حوالے سے باقاعدہ کمپین چلتی ہے, یا چند اس طرح کی چیزیں کہ جی فرش کو صاف کس طرح رکھنا ہے, جانوروں کی ملکنگ کے بعد اس کی ٹیٹ ڈپنگ کا جو ہم پروسیس ہے, ٹھیک ہے نا, تھنوں کو اس کو دوائی میں ڈپ کرنا ہے تاکہ وہ اگر فرش آپ کا کچا ہے تو جانور نیچے بیٹھے تو انفیکشن نہ ہو سکے. تو یہ سارے فاروق صاحب سے پوچھتے ہیں, آپ نے جو فارم بنایا ہوا ہے وہاں پر آپ کا فرش کچا ہے یا پکا ہے؟ میرا جی تقریباً 75% پکا ہے اور 25 کچا ہے. اچھا. بعض جانور جو دودھ والے جن کے تھن لمبے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ کوشش کرتے ہیں ہم کچے پہ باندھنے کے لیے. جانور خود اپنے آپ کو آسودہ محسوس کرتا ہے کچے جی فرش جی پہ. جی. تو یہ آپ صفائی کا نظام کیسے؟ صفائی میرا ایک نوکر 24 گھنٹے اس کا یہی کام ہے, صفائی تو کرتا ہے. صفائی کرنا ہے اور کام نہیں کرنا. الحمدللہ میں خاص طور صفائی کا جو ہے نا خیال کرتا ہوں. ہمارے استاد ہیں ڈاکٹر رب نواز صاحب, ٹھیک ہے, ان سے تربیت لی ہے. اچھا. الحمدللہ صفائی کے لحاظ سے, ویکسینیشن لحاظ سے وہ پہ ہم صحیح جو ہے نا, اور ڈپریویکشن تھی گئی, اس کے بعد جو ہے نا وہ جو ہی ٹائم ہے اس پہ ہم جو ہے کرتے ہیں. ایک بریک لے لیں, جی میں پھر آپ سے ہی کنٹینیو کروں گا. ناظرین ایک بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. فاروق صاحب سے بات کر رہے تھے. فاروق ارائیں صاحب یہ بتائیں کہ عام آدمی کی فہم کے لیے کہ اکثر لوگوں کی خواہش ہوتی ہے گھر میں کوئی جانور رکھا جائے دودھ والا, تو سب سے آسان پالنا کس جانور کا ہے؟ کہ بکری کو پالنے آسان ہے, گائے پالنے آسان ہے؟ گائے جی, گائے سب سے آسان ہے. اچھا. اور گائے کا بچہ بچڑا ہو یا بچڑی وہ تیار بھی جلدی ہو جاتے ہیں, بڑے بھی جلدی ہوتے ہیں. اچھا. اور دودھ بھی زیادہ گائے دیتی ہے, تو اس میں جو ہے نا پریشانیاں کم ہیں گائے میں. اچھا. بھینس میں جو ہے نا زیادہ ہیں, بکریاں وغیرہ. میرے مطابق گائے جو ہے نا سب سے اچھا جو ہے نا یہ جانور ہے. آپ کے پاس جو گائے ہے آپ زیادہ سے زیادہ کتنا دودھ لیتے ہیں گائے سے؟ میرے زیادہ تر دوگلیاں ہیں جی. کیونکہ گرمی کا مسئلہ ہوتا ہے یہاں. میں نے بڑے گائے رکھی 30 کلو 35 کلو, تو گرمیوں میں ہم اس کو نہیں صحیح اس کی وہ کر سکتے, کافی مر جاتی ہیں اس سے. ٹھیک ہے. تو اب ارادہ ہے کہ جدید جیسے شیڈ بنا رہے ہیں, شاور وغیرہ. میرا تو پہلے پرانا حساب کا بنا ہوا ہے. اچھا. کئی لوگ نا یہ کوشش کرتے ہیں کہ قربانی کے لیے خود بکری پال لیں یا بکرا پال لیں تاکہ اس کو کھلائیں پلائیں, وہ اچھا ہو جائے گا پھر قربانی کریں گے. لیکن عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس میں ناکام رہتے ہیں, یا تو وہ بچہ مر جاتا ہے یا اس کی دیکھ بھال نہیں ہو پاتی, کسی کے پاس چھوڑ آتے ہیں تو تب بھی اس کی دیکھ بھال نہیں ہو پاتی. اس کا سبب کیا بنتا ہے؟ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے کہ اس کو کس طرح پالنا ہے, یا کوئی اور وجہ بنتی ہے؟ سر بات یہ کافی جو ہے اس میں جو ہے نا پرابلمس آتے ہیں, بیماری ہوتی ہے, بیماریاں آتی ہیں. آپ یہ دیکھیں یہ اپنا کنٹرول شیڈوں میں دیکھیں 24 آورس لوگ جاگ رہے ہیں, سوتے نہیں ہیں. ان کی جو دیکھ بھال کرتے ہیں, بیماری آ گئی تو خیال. تو یہ تو نہیں ہے کہ جانور لے لیے اور پھر آزاد. اس کو پیریڈ ٹائم پہ جو ہے نا ویکسینیشن ہونی چاہیے, ڈیورپریشن ہونی چاہیے, پیٹ کے کیڑے کی دوائی یعنی دینی چاہیے. وہ پتہ ہوگا تو تبھی ہوگی نا جی. آپ تو نہیں جانتے تو اس سے پھر جو ہے نا نقصان ہوتا ہے. جی ڈاکٹر ماجد صاحب آپ سے وہ جو سوال بیماریوں کے حوالے سے, لیکن میں اس کے ساتھ ایک چیز اور بھی اٹیچ کرنا چاہوں گا. ہم عموماً دیکھتے ہیں کہ جس پانی کو ہم خود نہیں پینا چاہتے, گندا پانی ہوتا ہے, نہر کا پانی ہوتا ہے جس میں آمیزش ہوتی ہے گندگی کی اور کیمیکل کی, ہم جانوروں کو وہ پلا دیتے ہیں. اچھا, وہ کھانا جو ضائع ہو چکا ہوتا ہے اور کھانے کے قابل نہیں ہوتا وہ ہم جانوروں کو کھلا دیتے ہیں.
تو کیا یہ بھی بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتا ہے؟ اور زیادہ بیماریاں آج کل پھیل کیا رہی ہیں جی جانوروں میں؟ میں عرض کرتا ہوں ڈاکٹر امجد بخاری صاحب، جو آپ نے فرمایا نا، یہ بڑا اہم چیز ہے۔ پانی اتنی بنیادی چیز ہے جانور کی صحت، بڑھوتری اور پیداوار کے لیے، جس کا عام طور پہ ہم اندازہ نہیں لگاتے۔ جانور کی خوراک کے دو حصے ہیں، ایک اس کا حصہ ہے جو ہم اس کو بنیادی راشن کہتے ہیں کہ اس کے زندہ رہنے کے لیے، دوسرا ہے پروڈکشن راشن کہ اس کی پیداوار کے تناسب سے ہم نے اس کو دینا ہے۔ ہمارا فارمر ابھی تک اس چیز پہ قائل نہیں ہوا۔ 3 لیٹر دودھ پہ 1 لیٹر مقوی راشن متوازن راشن سے مراد یہ ہے کہ وہ جو پروٹین، کیلشیم، فاسفورس، وائٹامنز، اس میں منرلز، یہ جو کچھ چاہیے، انرجی چاہیے، وہ ساری تناسب سے ہوں۔ دوسری چیز ہے کہ پانی، اس کو پانی بھی اسی تناسب سے ملنا ضروری ہے۔ ہم اگر مقوی راشن کی اہمیت کو جان گئے ہیں، وہ دے رہے ہیں، تو پانی بھول گئے ہیں۔ جانور کا جس طرح میں نے عرض کیا ہے کہ پیداواری جانور کا اور بڑھوتری کے جانور کا، جو جانور بڑھ رہے ہیں اگر ان کو ہم مقوی راشن دے رہے ہیں تو 800 گرام سے منیمم 800 گرام روزانہ اس کو بڑھنا چاہیے، ورنہ 1200 گرام تک بڑھتے ہیں اچھی خوراک اور مینجمنٹ پہ۔ مینجمنٹ میں سب سے بنیادی چیز، جیسے فاروق قرائن صاحب نے فرمایا ہے نا کہ میں صفائی پہ ایک بندہ علیحدہ رکھ دیا ہے، ہم ایک ہی بندے کو کہتے ہیں تو ایک کارکن بعد میں یہ صفائی کر دیتا، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ دن میں 2 دفعہ جانوروں کے شیڈ کی صفائی بہت لازمی ہے، مینجمنٹ کا بنیادی حصہ ہے۔ پھر یہ جو وہاں سے ہم نے اکٹھا کرنا ہے اس کے جو ویسٹ ہے، اس کو ایسی جگہ پہ ٹھکانے لگانا ہے جہاں اس کی ضرورت ہے، وہیں پہ قریب ہی باہر نہیں لگا دے۔ پانی کے نکاس کا بالکل بنیادی جو ہے نا وہ اس کا چالو ہونا بڑا ضروری ہے۔ یہ 2 بنیادی چیزیں آ جاتی ہیں جو، اور رات کا کھڑا پانی صبح ہم پلا دیتے ہیں، اس کا ٹمپریچر بدلا ہوا ہوتا ہے۔ صبح کا بھرا ہوا پانی رات کو پلاتے ہیں، دن میں ابھی آج کل ٹمپریچر ہے تو اس کا درجہ حرارت بڑھتا ہے۔ جانور اس وقت اپنی مرضی سے زیادہ پانی پیے گا جتنی اس کی طلب ہے، جب وہ متناسب ہوگا، یعنی نہ ٹھنڈا نہ گرم، پھر وہ زیادہ۔ دوسرا، جانور کو پانی پلانے کا رواج ہمارے ابھی تک بہتر نہیں ہو سکا۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ کھلا ہوا اگر جانور ہے وہ اپنی مرضی سے رات کو بھی پانی پیے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ جانور کا جب ہم دودھ نکال لیتے ہیں تو اب فاروق قرائن صاحب نے فرمایا 30 سے 35 لیٹر دودھ جو جانور دے رہا ہے تو اس کا 80% اگر پانی جسم سے جا رہا ہے تو 80% اس کو ملنا چاہیے۔ انہوں نے پانی کا انتظام ایسا کیا ہوا ہے کہ تو اگلے ٹائم پھر جانور اتنا دودھ دیتا ہے، ورنہ 10% جانور کی مینجمنٹ سے ہی دودھ بڑھ جاتا ہے۔ یہ کوئی ٹپ ہے جس سے اندازہ ہو جائے کہ بھی جانور کو پیاس لگے؟ میں عرض کرتا ہوں، جانور دن میں 10 سے 12 دفعہ پانی پی سکتا ہے۔ اچھا۔ اور جانور ہمارا یہ دیکھیں، یہ ایک سسٹم ہے کہ ہم جیسے جانور کا ویٹ کیلکولیٹ کرتے ہیں اسی طرح اس کی ضرورت کو بھی کیلکولیٹ کرتے ہیں، بڑھتی جائے گی۔ جیسے دودھ بڑھے گا تو پانی کی مقدار بھی کیونکہ خارج ہو رہی ہے، 2 گھنٹے پہلے اگر جانور کو نہلا کے پانی پلا دیا جائے اور 2 گھنٹے بعد چوائی کی جائے اور دودھ نکالنے کے فوراً بعد پھر اس کو پانی پلایا جائے، دیکھیں نا ایک یکدم اس میں سے 10 لیٹر 12 لیٹر دودھ نکل گیا ایک ٹائم میں۔ 12 لیٹر میں سے 8 لیٹر تو پانی نکل گیا، تو 8 لیٹر پانی تو اس کا فوراً پورا کرے نا، وہ اب ہم کریں گے جب ہم فارغ ہوں گے۔ اچھا، 1-2 جانوروں والا اتنی توجہ نہیں کرتا، جبکہ پاپولیشن میں باہر جا کے دیکھیں 1-1 2-2 3-3 جانوروں والے کی ہمارے جو اچھے سے اچھے فارمرز ہیں ان سے زیادہ تعداد ہے۔ اچھا فارمر جو ہے وہ اپنی مینجمنٹ، سمجھداری سے، تعلق داری سے وہ جانور سے متناسب پروڈکشن لے رہا ہے، اس کی متناسب بڑھوتری ہو رہی ہے جو جانور اس نے موٹے کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے مقابلے میں جیسے وہی بات ہے نا، میرا جانور تو اتنا دودھ نہیں دے رہا، تو اس کی بنیادی وجہ ہے وہ آج تک قائل ہی نہیں ہوا کہ اس کو 4 دفعہ پانی پلاؤں۔ اچھا، پانی ایک وقت میں ایک جانور جو متناسب دودھ دینے والا ہے، جس جو 18 سے 20 لیٹر تک دودھ دے رہا ہے، تو اس کو 4 دفعہ پانی کم از کم 10 سے 12 منٹ 15 منٹ حوضی پہ کھڑا ہونے دیں، تسلی سے پانی پیے، تسلی سے۔ وہ جیسے ہی پہلی سپ کے بعد منہ اٹھاتا ہے اس کو علیحدہ کر لیا جاتا ہے، دوسرا دینا ہے۔ تو پانی کا انتظام بنیاد ہے، صفائی ستھرائی بنیاد ہے۔ دوسری چیز جو راشن میں نے کہا ہے وہ آلموسٹ اچھے جو فارمر ہیں جیسے فاروق قرائن صاحب ہیں، یہ اپنی سمجھ سے بہت اچھا تیار کر لیتے ہیں۔ میری صرف گزارش یہ ہے کہ تمام جو سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، کہ وہ روٹی ٹکڑے کا استعمال بند کر دیں۔ ہمارا یہ ایک لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کا ایکٹ منظور ہوا ہے
फीड स्टेफ और कंपाउंड फीड है। अमूमन रोटी टुकड़ा भी ऐसा इस्तेमाल करते हैं जिसको फंगस लगी होती है। सर जी फंगस जब नज़र आती है तो पैदा तो उससे पहले हो चुके हैं, जब माइक्रोस्कोपिक स्टेज में होती है तो नज़र ही नहीं आती। इसको अगर कोई शख्स खिलाना चाहता है तो सुबह का शाम को, शाम का सुबह तक खिला सकते हैं। अच्छा। 3 दिन 4 दिन 5 दिन 7 दिन रखा हुआ, खुश किया हुआ, पानी में भिगोया हुआ, किसी सूरत बंद कर दें। जैसे डॉक्टर आसिफ रज़ा साहब ने फरमाया है, अंगियारी मेस्टाइटिस, ये मेस्टाइटिस काज करने का सबसे बेहतरीन ज़रिया है। फार्मर हमारा इस चीज़ पर ही लगा। हमारे जो फार्मर अवेयरनेस प्रोग्राम चलते हैं जिसमें हमारे वेटनरी अफसरान, दूसरे अफसरान, हत्ता कि अब यूनिवर्सिटीज़ के साथ लाइफस्टाक डिपार्टमेंट का लाइजान है। कोई प्रोजेक्ट यूनिवर्सिटी अगर डिज़ाइन करती है तो लाइफस्टाक डिपार्टमेंट उसको असिस्ट करता है। अभी ये बहुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में एक प्रोजेक्ट चल रहा है ब्रूसेलोसिस, जिसमें शुरू के 3-4 महीने में कच्चा फल जो है ना ज़ाया हो जाता है, और इसी तरह आखिरी जो 2-4 महीने रहते हो तो उसमें जानवर कच्चे फल फेंक देते हैं। तो ये कच्चे फल से मुराद है कि वो मकसद प्री मैच्योर। तो उससे उस पे एक प्रोजेक्ट है, उसको लाइफस्टाक डिपार्टमेंट जहाँ जहाँ पे ये चीज़ आ रही है हम उधर उनको लाइजान करा रहे हैं, वो सैंपल कलेक्ट करते हैं, उस पे एक फार्मेशन डिज़ाइन की जा रही है ताकि ये चीज़ देखिए 6-7 महीने फार्मर ने अपने पास जानवर को पाला, खिलाया, सब कुछ, आखिरी 7वें-8वें महीने में अगर वो ज़ाया हो जाता है आने वाली नस्ल का जो हिसाब है, तो वो उसको अब इस चीज़ से पता नहीं है कि ये खुराक की वजह से हो रहा है या क्या है, या कोई जरासीम है। जरासीम की वजह होगी तो यूनिवर्सिटी उसको डायग्नोज करेगी, हो जाएगा। लेकिन अक्सर औकात वो जरासीम की वजह से नहीं होती। ठीक है। वो इंडिविजुअल किसी न किसी जानवर पे ये प्रॉब्लम आता है तो उसको वो डॉक्टर साहब ये बताएं कि मौसम के असरात जो है वो किस तरह मुरतब होते हैं जानवरों की ज़िंदगी पर ना, और हमने देखा है कि कई जगहों पर जो है फार्मर्स ने जानवरों के ऊपर को गर्म कपड़े डाले होते हैं, कुछ परवाह नहीं करते। कई जानवर हमने देखा बाहर भी खड़े रहते हैं, रात को भी दरख्तों के नीचे खड़े रहते हैं। तो मौसम जो है, मौसम की शिद्दत वो किस हद तक असरअंदाज होती है? मौसम की शिद्दत के हवाले से मेरी तो एक बड़ी आम सी राय है कि हमारे फार्मर इतना एहसास करते हैं, चाहे एक जानवर रखा है या चाहे ज़्यादा है। अब फारूक कराई साहब के लेवल के जितने लोग हैं उनको बड़ा एक्सपीरियंस है। जानवर खुद अपनी तबीयत के हिसाब से अगर बाहर भी पैदा है तो उसको धक्के से अंदर बैठाने की ज़रूरत नहीं है। खुराक अच्छी है, उसकी मैनेजमेंट संभाल अच्छी है, पानी वगैरह हर चीज़ का इंतज़ाम है, फिर जानवर को अपनी कंफर्ट वो बाहर बैठे चाहे अंदर बैठे, इससे कोई गर्ज नहीं है। लेकिन शदीद मौसम में जैसे आगे अब मकसद है सर्दी शदीद पड़ने वाली है, जिसमें स्मॉग का भी है, कोहरा भी है, उसमें लाजमी तौर पे जानवर अगर बंधा हुआ है तो उसको एक मखसूस वक्त तक अंदर शेड में बांधना ज़रूरी है। शेड बुनियादी तौर पे हमारे डिज़ाइन नहीं किए गए। जो सीनियर हमारे और बड़े एक्सपीरियंस फार्मर हैं उनके अगर आप शेड जाके देखें तो हाई रूफ है, ठीक है, ऊंची छत वाले हैं, जबकि हमारे देहात में जो हमारा कल्चर है वो छोटी छत का है। ठीक है। वो कहते हैं कि जितना तंग होगा तो गर्म रहेगा। जानवर भी गर्म तो रहना है लेकिन उसको आसूदा हाल भी रखना है। आसूदगी उसकी जो ऊंची छतें हैं खुली हैं। अच्छा, जितनी ऊंची छत होगी उसका जो जानवर की कमर से ऊपर का 2 फुट है वो बड़ा कंफर्टेबल होगा, वो ना सर्द होगा ना गर्म होगा। आपने मॉडल कैटल फार्म भी बनाया हुआ है या कोई आइडेंटिफाई किया हुआ है ताकि लोग आके देखें कि अगर लाइफस्टाइल डिपार्टमेंट के साहिवाल गाय पे इधर बत्तौकी में भैंसों का बहुत बड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूट है। इसी तरह जो भेड़ बकरियाँ हैं उनके लिए रिसर्च इंस्टीट्यूट है, तो वो इंस्टीट्यूट लोग विज़िट करते हैं बाकायदा। ये जो क्लासेस लगती हैं उनको भी ये जो पैरावेट्स स्टाफ हैं दूसरे हैं इनको वहाँ पे ट्रेनिंग भी दी जाती है। अब प्राइवेट इदारों में जो चल रहे हैं उनकी भी ट्रेनिंग्स होती हैं और हमारे लाइफस्टॉक फार्मर्स भी उनको विज़िट करते हैं। लेकिन जो बुनियादी तौर पे चीज़ है वो ये है कि जो एक्सपीरियंस लाइफस्टॉक फार्मर खुद अपने हिसाब से करता है और उसको वो उसकी एनवायरनमेंट में सूटेबल होता है, वो उससे फिर हमारे कहने पे इतना आसानी से नहीं हटता। ठीक है, डॉक्टर साहब से पूछते हैं ज़रा कुछ थोड़ी सी बातें इनसे करते हैं। डॉक्टर साहब ये बताएं कि आप मुसलसल तहकीक कर रहे हैं, आपकी तहकीक का निचोड़ क्या है कि इस खित्ते में जो लोग फार्मिंग कर रहे हैं उनको कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनका ख़ास तौर पे ख्याल रखना चाहिए? वन लाइनर को मैसेज दे दें कि भाई आपने अगर फार्मिंग करनी है तो ये 2-4 बुनियादी चीज़ें हैं, इनको तो आपने फॉलो करना है। मैं जो एक थोड़ी सी बात पिछली कंटिन्यू करूं कि जिस तरह आपने आप कहा ना कि मिसाली फार्म की, तो ज़री यूनिवर्सिटी मुल्तान ने अपना जो फार्मर्स की, क्योंकि हमारा जो जनूबी पंजाब का एरिया ये रूरल बेस इकानमी है और हम लोग ज़्यादातर
एग्रीकल्चर लाइफ स्टॉक पे डिपेंडेंट है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने अपना जो मेन कैंपस है मुल्तान वाला, इसमें भी एक मॉडल फार्म बनाया। हमने अभी फ़िलहाल अपना वेटरनरी हॉस्पिटल स्टार्ट किया है, जिसमें हम 24 घंटे आप कह लें कि फ़िलहाल हमने उसका एनिमल की ट्रीटमेंट की सहूलत अवेलेबल है। ठीक है, वहाँ आके आप विजिट करके देख सकते हैं अगर वो कोई हाँ एक्सपीरियंस करना चाहे। जी, इसके अलावा हमने मैसेज जो है वो जी, हमारे पास ज़रा वक्त कम है, मैं जी इसलिए जी आपको जी फोकस कर जलालपुर का जो हमने फार्म बनाया है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का, जलालपुर पीरवाला में कैंपस है, वहाँ हमने अपना मॉडल फार्म बनाया है और वहाँ के लोगों को हम इस पर ट्रेनिंग भी दे रहे हैं, हम उन्हीं क्लासेस भी स्टार्ट करें। जो वन लाइनर है कि आप डॉक्टर साहब ने जैसा 3-4 चीज़ें एनिमल्स का ख्याल, एक सफाई, उसके पानी का ख्याल, और जो लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट की तरफ से रिकमेंडेड वैक्सीनेशन स्केड्यूल और डिवर्मिंग, इन चीज़ों को आपने फॉलो ज़रूर फोकस करना। ये 4 पॉइंट आप फोकस करेंगे तो आपको। आपसे मैं आखिर में, हमारा वक्त कम है, मैं पूछना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग इस तरफ आना चाहते हैं लेकिन खौफजदा हैं कि लाइफ स्टॉक की जो फार्मिंग है शायद मुश्किल है और उसमें अचानक नुकसान हो जाता है। तो आपने तवील अरसा इसमें गुजारा है, तजर्बा है आपका, नए इस तरफ आने वाले जो नौजवान हैं या फार्मर्स हैं उनके लिए कोई पैगाम है कि कितने पैसों से एक मुनासिब फार्म शुरू हो सकता है और उसके रनिंग एक्सपेंडिचर एक साल वो रन कर जाए और प्रॉफिट देना शुरू हो जाए? देखिए जनाब, ये जो है ना एक गाय से भी शुरू कर सकते हैं। अच्छा, हाँ जी, एक गाय से अल्लाह बरकत डालने वाला है, ईमानदार। एक गाय से तो गाय को भी इस तरह रखे जैसे घर का फर्द है। मैं तो समझता हूँ गाय बढ़ते बढ़ते अल्लाह ताला बरकत अल्लाह ताला डालेगा और बरकत डाल पूरा देता फार्म है। बन जाएगा, और बजाय तवज्जो- इसके के नौकरियां ढूंढते रहें हाँ जी। और गिले करते रहें कि जी इस मुल्क में कुछ दस्तयाब नहीं नहीं है, नहीं जी नहीं, नौकरी रब का मिली। शुक्र अदा करें। जितने भी मैं भी काम हूँ, ठीक है, मेरी अच्छी तालीम है, नौकरी मैंने छोड़ दी। मैं अपने फार्मर भाइयों को कहता हूँ, उनके बेटों को कहता हूँ, यही जानवर वाले इसमें साइड बड़ी में गुंजाइश है, इस बहुत तरफ आएं गुंजाइश है और आगे बढ़ें। ये इस वक्त वो नौकरी के चक्कर में न रहें, MNA MP के देरों में ना फिरें, ये काम करें। अल्लाह ताला बरकत डालेगा, इंशाल्लाह अल्लाह इज़्ज़त देगा। डॉक्टर माजिद साहब आपका बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। फारूक अराई साहब आपका शुक्रिया, डॉक्टर आसिफ साहब आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, हमने आज लाइफ स्टॉक पे बात की। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मौजू के साथ, नए मेहमानों के साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह ने के बाद।